अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो नाजरीन, अगर आपको मेरी कहानियां पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियो को लाइक करना हरगिज़ मत भूलिएगा, क्योंकि अगर आपने बेल के आइकन को प्रेस नहीं किया तो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त नहीं मिल सकेगा। तो चलिए सुनते हैं कि आगे गुलाम रूही में क्या हुआ। मैंने माहौल के तकाजों को बलाए ताक रखकर उनकानात के चेहरे पर बड़ी हकारत से एक निगाह डाली और कहा, उनकानात, तुमसे कुछ ना हो सका तो तुमने ये घटिया हरकत की। मैं समझता हूँ तुम इसमें कामयाब जरूर हो गए, मगर तुम्हें शर्म जरूर आ रही होगी। अगर तुम्हारे अंदर जरा भी गैरत होती तो खुद मेरे सामने आते। सच कहा तुमने शाहिद मियाँ, उनकानात ने जहर खन से कहा। मुझसे बड़ी भूल हुई कि जो मैं ये समझ बैठा कि आप जैसा महान बुजुर्ग एक औरत के चक्कर में आ जाएगा। तुम बहुत ओछी बातें कर रहे हो जो तुम्हें जेब नहीं देती। तुम एक आलम भी हो, ये बात तुम्हें याद दिलाता हूँ, मैंने बदस्तूर गसीली आवाज में कहा। रहा मुकाबले का सवाल तो मैं तुम्हें मुकाबले की दावत देता हूँ, जब जी में आए खुद को आजमा कर देख लो। कहा महाराज, उनकानात ने सहमा वाला लहजा बनाकर जवाब दिया। अब मैं इतना मूर्ख भी नहीं जो आप जैसी बुलंद हस्ती से मुकाबला करके अपना क्रियाक्रम कराऊंगा। मैं तो बस आपका चेला हूँ महाराज। अगर मुझसे कोई भूल हुई हो तो मुझे क्षमा कर दीजिए। ये महसूस करके एक नाबकार पंडित मेरी बेबसी का मजाक उड़ा रहा है और सफलेपन पर उतर आया है। मैं बुरी तरह तिलमिला उठा और गरजदार आवाज में कहा, पंडित, अपने दिमाग से ये बात निकाल दो, तुम अपने इस खेल में कामयाब हो जाओगे। क्या तुम्हें याद नहीं कि तुम कितने दिनों चारपाई पर पड़े रहे हो? क्या तुम ये भूल गए कि मेरे मोकला ने तुम्हारी जिंदगी हराम कर दी थी? तुम खुद को समझो उनकारनात, खुद को पहचानो, इसी में तुम्हारी बेहतरी है। शाहिद अली, उनकारनात के बजाय एसपी माथुर ने गुराते हुए कहा, मैं तुम्हारा बहुत लिहाज कर रहा हूँ, लेकिन अब अगर तुमने महाराज की शान में कुछ कहा तो तुम दरमियान में मत बोलो माथुर जी। उनकारनात ने हाथ उठाकर माथुर का जुमला काटते हुए कहा, फिर बिगड़े हुए तेवर से मुझे घूरता हुआ बोला, मुसले, तूने मेरा बड़ा अपमान किया है, मेरा मजाक उड़ाया है। मैं तुझे बताऊंगा मैं क्या हूं। मैं तुझे हाथ बांधकर माफी मांगने पर मजबूर ना कर दूं तो मेरा नाम उनकारनात नहीं। मैं और तू जैसे बेदीन के आगे हाथ बांधूंगा? हद से मत गुजर, मैंने तिरख कर कहा। मैं बुत फरोश नहीं, बुत शिकन हूँ पंडित, मेरे साथ मेरी पूरी तारीख है। मैं तुम्हें गोली मार दूंगा, एसपी माथुर ने गरज कर कहा, लेकिन वो अभी तक मुझसे दूर दूर ही था। मुझे इसके चेहरे पर गुस्से और बुखलाहट के मिले जुले तासुरात नजर आ रहे थे। मैंने माथुर से कुछ कहने का इरादा किया, लेकिन उनकारनात बोल पड़ा, तो शाहिद अली, अगर तुम्हें अपना जीवन प्यारा है तो जो कुछ मैं कहता हूँ इसे गौर से सुनो। तुम मेरे और मेरे मित्रों के चरण छूकर क्षमा की भिक्षा मांगो। तुम्हारी मुक्ति का केवल यही एक तरीका है, परंतु अगर तुमने अकड़फू से काम लिया तो फिर तुम्हें सारा जीवन पछताना पड़ेगा। कमीने, तेरी ये मजाल। मैं आपे से बाहर होकर उनकारनात की तरफ छपटा। मेरा इरादा था कि आज इस नाबकार पंडित को सफा हस्ती से मिटाकर ही दम लूंगा, लेकिन दूसरे ही लम्हे मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कुछ गैर मरई कुव्वतों ने मुझे अपने शिकंजे में जकड़ लिया हो। मैं इस अचानक अफ्तार से बुखला गया। मैंने खुद को इन शैतानी कुव्वतों से आजाद कराने की खातिर बेहतरे हाथ पांव मारे, लेकिन मेरी एक न चली। मैंने जल्दी से दो चार अजमुदा वजाइफ का सहारा भी लिया, मगर वो भी बेसुध साबित हुए। मैं जिन गैर मरई कुव्वतों के शिकंजे में जकड़ा हुआ था उन्होंने मुझे बेबस करके रख दिया था। मुझे अपना सांस अपने सीने में घुटता हुआ महसूस हो रहा था। इस वक्त मुझे अपने मर्तबे का ख्याल आया और एक मरदूद शख्स के मुकाबले में अपनी नाकामी का एहसास हुआ तो मेरी आंखें भर आईं। एसपी माथुर और बैरिस्टर राशिद हुसैन मुझे उनकारनात पर झपटता देकर पहले तो चौंके थे, लेकिन अब मेरी मज़क्का खैज कैफियतों से लुत्फानंदोज हो रहे थे। उनकारनात, जिसका दाव मेरे ऊपर चल चुका था, बड़ी तफीक अमेज संजीदगी से मुझे मुहातिब करके बोला, क्या हुआ मियाँ साहब, आप रुक क्यों गए? मगर क्यों, क्या आपको मेरे ऊपर दया आ गई? मैंने एक बार फिर अपनी तमाम कुव्वतों को जमा करके खुद को आजाद कराना चाहा, लेकिन मैं तड़प कर रह गया। बोलने की कोशिश की तो मुझे महसूस हुआ जैसे मेरी कुव्वत गोयाई भी सलब होकर रह गई है। उनकारनात ने कहा, कुछ तो बोलिए मियाँ साहब, ऐसी भी क्या नाराजगी? मैं होंठ काट कर रह गया। मुझे कुछ करने या कहने का यारा कहाँ था। मैं बेबस खड़ा सुनता रहा। उनकारनात बड़ी देर तक मेरी बेबसी पर कहके लगाता रहा। फिर इसने माथुर को मुहातिब करके कहा, माथुर जी, तुमने देखा क्या है अभी? अब मैंने कैसा इसको काट का उल्लू बनाया। अब ये बिल्कुल लाचार है, बिना मेरी आज्ञा के एक हरकत भी नहीं कर सकता। महाराज, राशिद हुसैन ने मुझे नफरत से घूरते हुए उनकारनात से कहा, क्या आप समीना की दीवानगी का कोई इलाज नहीं कर सकते? अगर इसकी यही कैफियत रही तो वो मर जाएगी महाराज। सब ठीक हो जाएगा राशिद हुसैन, परंतु पहले मुझे मियाँ जी का बंदोबस्त कर लेने दो, उनकारनात ने कहा। फिर वो दोबारा एसपी माथुर से मुहातिब हुआ, अब ये तुम्हारे शिकार से हवालात भेज दो। इस पर जिनाकारी का इल्जाम साबित करने के लिए वो औरत बड़े काम की साबित होगी जिसने इसे पकड़ने में हिस्सा लिया था। जो हुक्म महाराज। माथुर ने रुक रुक कर जुमला पूरा किया। उनकारनात से वो बहुत ज्यादा मरूब नजर आता था। मैं सब कुछ देख रहा था, सुन रहा था, महसूस कर रहा था, लेकिन मेरे अंदर की तमाम मुतहरक कुव्वतों को जैसे जंग लग गया था। वो कोई जवाबी कार्रवाई करने से लाचार था। माथुर उनकारनात का इशारा पाकर कमरे से चला गया। चंद लम्हों बाद वापस हुआ तो उसके साथ 4 सादा लिबास वाले भी थे। माथुर एक शख्स को जो सबसे आगे था और जिसकी निगाहों से कीनातुजी झलक रही थी मुहातिब करके बोला, शर्मा जी, इसे अपनी निगरानी में ले जाकर हवालात में बंद करा दो।
عورت کا بیان اور ڈاکٹری معائنے کی رپورٹ صبح تک تیار کرا لی جائے گی۔ بہتر ہے سر، شرما نے مجھے گھورتے ہوئے جواب دیا۔ تھانے کے انچارج کو سختی سے ہدایت کر دینا کہ جب تک میں اجازت نہ دوں کسی شخص کو اس سے نہ ملنے دیا جائے اور اسے علیحدہ حوالات میں رکھا جائے۔ دوسری بات یہ کہ تم اسے حوالات تک لے جانے کے لیے قیدیوں والی پولیس وین استعمال کرو گے۔ اپنے ساتھ اگر چاہو تو 2-4 اور مسلح سپاہیوں کو لے لو، مگر یہ سارا کام بڑی رازداری سے ہونا چاہیے۔ جب تک کاغذات تیار نہ ہو جائیں کسی کو اس کی بھنک بھی نہیں ملنی چاہیے۔ میں سمجھ رہا ہوں سر، شرما نے سنجیدگی سے کہا۔ شرما کے اشارے پر اس کے بقیہ 3 ساتھیوں نے آگے بڑھ کر مجھے گھیر لیا۔ پھر ایک سادہ لباس والے نے میرے ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں ڈال دی۔ میں اف بھی نہ کر سکا۔ ان کا نت بدستور سینہ تانے کھڑا یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ جب سادہ لباس والے مجھے لے جانے لگے تو اس نے مجھے مخاطب کر کے کہا، شاہد علی، کیا اب تمہیں اندازہ ہوا کہ تم نے میرے بارے میں کتنے غلط اندازے قائم کیے تھے؟ تم نے بڑی حماقت کی۔ میں نے جواب دینا چاہا لیکن الفاظ میرے حلق میں پھنس کر رہ گئے۔ میرے اوپر اب تک کچھ غیر مرئی شیطانی قوتوں کا تسلط تھا۔ میرے سمجھنے سوچنے کی صلاحیتیں بھی مقفود ہو چکی تھی۔ میں خاموشی سے سادہ لباس والوں کے ساتھ باہر نکلا اور ہدری سے گزرتا ہوا باہر آ گیا جہاں پولیس کے بہت سارے مسلح جوان موجود تھے۔ ماتھر کے دروازے سے قیدیوں والی گاڑی تک لے جانے کے لیے میرے جسم کے اوپری حصے پر ایک سیاہ کپڑا ڈال دیا گیا تاکہ باہر کا کوئی شخص میری ایک جھلک بھی نہ دیکھ سکے۔ اس کے بعد مجھے پولیس وین میں پچھلی سمت بٹھا کر باہر سے دروازہ مقفل کر دیا گیا۔ چند لمحوں بعد وین حرکت میں آ گئی اور میں اب حوالات کی سمت جا رہا تھا۔ سیاہ کپڑے کی وجہ سے مجھے شدید گھٹن ہو رہی تھی۔ میں باہر کی کسی چیز کو دیکھنے سے قاصر تھا۔ مجھے ان راستوں کا بھی علم نہ ہو سکا جس پر وین چل رہی تھی۔ تھانے پہنچ کر مجھے ایس پی ماتھر کی ہدایت کے مطابق ایک علیحدہ حوالات میں بند کر دیا گیا اور ایک سنگین بردار سپاہی کو دروازے پر تعینات کر دیا گیا۔ شرما نے جاتے وقت تھانے کی ڈیوٹی آفیسر کو بڑی سختی سے ہدایت کی تھی کہ اس حوالات کی طرف کسی سپاہی کو بھی جانے کی اجازت نہ دی جائے۔ رات گئے تک میں جاگتا رہا۔ حوالات کی سخت زمین پر بیٹھے بیٹھے میری کمر دکھنے لگی تھی، اس لیے میں تھک کر فرش پر لیٹ گیا۔ گہری تاریکی کے سبب مجھے الجھن ہونے لگی۔ میں نے آنکھیں بند کر لی، پھر کب میری آنکھ لگی مجھے کچھ پتہ نہ چل سکا۔ دوسری بار میری آنکھ کھلی اس وقت کھلی جب کوئی میرا بازو تھامے مجھے آہستہ آہستہ ہلا رہا تھا۔ میں نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی تو دم بخود رہ گئے۔ مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ حوالات میں میرے قریب اس وقت وہی راجکماری شیلا سوگوار بیٹھی ہوئی تھی جسے میں نے قلعے کے ویران گوشے میں دیکھا تھا۔ میں آنکھیں پھاڑے راجکماری کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے یاقوتی لبوں کو جنبش ہوئی اور اس کی مترنم مگر مغموم آواز میرے کانوں میں گونج اٹھی، پردیپ، صرف تمہارے کارن آج صدیوں بعد میں قلعے کے ویران گوشے سے نکل کر یہاں تک آئی ہوں۔ تمہارے اوپر جو پتا پڑی ہے اس کی خبر سن کر میں ویاکل ہو گئی۔ میں تمہاری سہایتا کرنے یہاں موجود ہوں پردیپ۔ شیلا کے لہجے میں پیار کی کسک موجود تھی۔ اس کی آنکھوں میں محبت کے سینکڑوں دیپ روشن نظر آ رہے تھے۔ اس کا ہوشربا جمال قید خانے میں بھی میرے دل کو گرما رہا تھا، لیکن میں بولنے سے قاصر تھا۔ تم چپ کیوں پردیپ؟ تمہیں کیا ہو گیا؟ میں سمجھ گئی ہوں کہ تم نے دوسرا جنم لیا ہے اور پہلے جنم کی تمام باتیں اور اپنی شیلا کو بھی بھول گئے ہو۔ میں نے اس بات میں سر کو جنبش دی۔ میں راجکماری کی دل شکنی نہیں چاہتا تھا۔ میری نظر اس کے معصوم چہرے پر جمی رہی۔ شیلا نے مجھ سے جواب نہ پا کر ایک سر داہ بھری اور کہا، میرے بھاگ میں یہی لکھا تھا پردیپ کہ میں اب نراش ہو چکی ہوں۔ میری آتما کتنی بے چین رہی ہے تم کیا جانو۔ تم نہیں جان سکتے پردیپ، تم نے تو سب کچھ بھلا دیا، سب کچھ۔ چند ثانیے تک حوالات میں سناٹا طاری رہا، پھر شیلا بولی، پردیپ اب تمہیں دوش دینے سے کیا حاصل؟ بھگوان نے یہ ستم کیا ہے، مجھے بتاؤ میں تمہارے لیے کیا کروں؟ تم اب بھی میرے لیے پردیپ ہو، یہ بھاگ کا پھیر ہے، پر میں ابھی تک تمہیں اپنا دیوتا بنائے تمہاری پوجا کر رہی ہوں۔ مجھے معلوم ہے تم یہاں سے نکلتے ہی مجھ سے دور بھاگنے کی کوشش کرو گے، لیکن تم میرے ہو، میں اور انتظار کروں گی۔ بتاؤ اپنی داسی سے تم کیا کام لینا چاہتے ہو؟ شیلا اتنا کہہ کر رونے لگی تو میں بھی رونے لگا۔ اس کی پلکوں کی اوٹ سے ابلنے والے آنسو جو اس کے گالوں سے ڈھلک ڈھلک کر اس کے دامن میں جذب ہو رہے تھے میری بے بسی کے لیے تازیانہ ثابت ہو رہے تھے۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو میں اس وقت ہر احتیاط سے منہ موڑ کر شیلا کی زلفوں میں خود کو چھپا لیتا، اس کے آنسوں کو یوں نہ بہنے دیتا۔ اپنا ماضی ضمیر سمجھانے کی کوشش میں نے گردن کو نفی میں جنبش دینی شروع کر دی۔ میں اشارے سے اسے یہ سمجھانا چاہتا تھا کہ وہ گریا بند کر دے اور اپنے آنسوں کو خشک کر لے، مگر اس نے میرے اشارے کا کچھ اور مطلب نکالا اور تڑپ کر بولی، تم مجھ سے کچھ بھی نہیں کہہ رہے ہو، مجھ سے بات بھی نہیں کر رہے ہو، میں جا رہی ہوں پردیپ، تم خوش رہو، میں اب جا رہی ہوں۔ شاید میری صورت دیکھ کر تمہیں دکھ ہوتا ہے، میں اب تمہیں پریشان نہیں کروں گی۔ مجھے وشواس ہے کبھی نہ کبھی تمہیں میرا خیال ضرور آئے گا، تمہیں سب یاد آ جائے گا۔ اور پھر قبل اس کے کہ میں شیلا کو اپنا مقصد سمجھانے کے لیے کوئی دوسرا اشارہ کرتا وہ بڑی تیز سے تاریکیوں میں گم ہوگی۔ میرے دل سے پھونک اٹھ کر لبوں تک آ گئی۔ میں نے اپنا سر زمین پر مارنا شروع کر دیا۔ عجیب بات ہے کہ اس قید و بند میں تمام رات میں شیلا کے سلسلے میں منصوبے بناتا اور توڑتا رہا۔ رات اسی طرح گزر گئی۔ جب صبح ہوئی تو گردش حالات نے ایک بار پھر مجھے جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ حوالات میں سب سے پہلے شرما داخل ہوا تھا۔ اس کے چہرے پر شدید نفرت کے تاثرات اجاگر تھے۔ کچھ دیر تک وہ مجھے حاکمانہ نظروں سے گھورتا رہا، پھر سرد لہجے میں بولا،
शायद अली 2 घंटे के बाद तुम्हें मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश किया जाएगा। तुम्हारे ऊपर एक हिंदू लड़की कल्पना की आबरूरेजी का इल्जाम है। तुम इसे रात गैर शहर से अगवा करके ले गए थे। बाद में तुमने इसे अपनी हवसनाकियों का निशाना बनाया। कल्पना का बयान और डॉक्टरी रिपोर्ट में फांसी के फंदे तक पहुंचाने के लिए तो काफी नहीं है, लेकिन इस समय मैं तुमसे एक खास बात कहने आया हूँ। अगर तुमने मजिस्ट्रेट के सामने जुबान खोली और इल्जाम की तरदीद में कुछ कहा तो एसपी माथुर तुम्हें खतरनाक हालात से दोचार कर देगा। हो सकता है कि जो अजियतनाक तशद्दुद हम तुम्हारे ऊपर करें वो अदालत की सजा से ज्यादा भयानक हो, इसलिए मैं ताकीद करता हूँ कि तुमने मजिस्ट्रेट के सामने अपनी गंदी जुबान बंद रखनी है। इसी में तुम्हारी मुक्ति है। बोलता क्यों नहीं? शर्मा की गरजदार आवाज सुनकर मैं चौंक उठा। क्या तूने सुन लिया मैं तुझसे क्या कह रहा हूँ? मैंने जल्दी से इस बात पे सर को जुम्बश दी तो शर्मा के होंठों पर शैतानी मुस्कुराहट उभर आई। मुझे नफरत से घूर कर तफीक अमेज लहजे में बोला, तुम्हारे करतूतों की कहानी जब अखबारात में छपेगी तुम्हारे चेले चाटे शोर मचाने की बजाय तुमसे नफरत करने लगेंगे। दुनिया जान जाएगी तुमने अपनी महान शक्ति का ढोंग किस लिए रचाया था। शर्मा इतना कहकर चला गया तो बेबसी और मुस्तकबिल में होने वाली जिल्लत के एहसास से मेरी आंखें भर आईं। जो कुछ शर्मा ने कहा था अगर वो हकीकत बनकर सामने आ गया तो मेरे अकीदतमंद मुझसे अफसोस करने की बजाय मेरे किरदार पर थू थू करेंगे। मेरा नाम बड़ी हिकारत से लिया जाएगा। मेरी बरसों की इबादत और रियादत खाक में मिल जाएगी। और क्या अजब के लोग मेरे नाम के साथ मियाँ साहब की जात या बरकत पर भी उंगलियां उठानी शुरू कर दें। मेरी हालत अबतर होने लगी और ज़हन माऊफ होने लगा। मुझे अकबर का ख्याल बार बार परेशान कर रहा था। न जाने वो गरीब किस हाल में होगा, इस पर क्या क्या जुल्म तोड़े जा रहे होंगे। मुझे यह एहसास ज्यादा मुज़मिल किए दे रहा था। अकबर मेरी वजह से सोबतों का शिकार हुआ है, वरना इसकी और कायनात की कोई दुश्मनी नहीं थी। इस गरीब का मुस्तकबिल भी मेरी वजह से तबाहियों में था। यके बाद दीगरे मुख्तलिफ ख्यालात और तसव्वुरात ने मेरे होशो हवास गुम कर दिए थे। फिर अचानक मेरे तसव्वुरात में राजकुमारी शीला का तसव्वुराती होला भरा। मैंने महसूस किया कि वह आसमानों की सिमत उड़ी चली जा रही है। इसके हसीन चेहरे पर बलाकत, कद्दूस और मासूमियत है। फिर मैंने खुद को इसके पीछे जाता महसूस किया, लेकिन वो मेरी दस्तरस से बहुत दूर बादलों में प्रवास कर रही थी। मैं भी इसे हसरत भरी नजरों से देख ही रहा था कि कहीं से एक सफेद गिद्ध खून में लथड़ा हुआ इधर से गुजरा। अकबर का ख्वाब मुझे याद आने लगा। इस ख्याल से कि मियाँ साहब ने भी मुझे गिद्ध के हाथों से निजात नहीं दिलाई थी, मेरा दिल डूबने लगा। यकीनन मुझसे बड़ी कोताहियां सरजद हुई हैं। मैंने अबुल हसन, अकबर और दो शहवार के मशवरों को ठुकरा कर जो जल्दबाजी की थी, आज उन्हीं की सजा मुझे मिल रही थी। मैंने पहाड़ी को छोड़कर इल्म और फजल को रुसवा किया। मैंने अपने मर्तबे को फरामोश करके जाती गराज और सरकश नफ्स के फ्रेम में आकर खुद को तबाह कर लिया था। मैंने एहकामे इलाही को नजरअंदाज किया था। जो कुछ मैं करता रहा वो किसी आलम बाअमल के मनसब के शायने शान नहीं था। जब मैंने दुनिया से किनारा कशी करके रब्बुल इज्जत से रिश्ता जोड़ा था तो फैसले भी खुदा पर छोड़ देने चाहिए थे। वो मुंसिफ है, वो हक का अमीन है। मैंने खुद को खो दिया। मैंने मियाँ साहब के मर्तबे का भी ख्याल न किया। ये मैंने क्या किया? पर अब वक्त गुजर चुका था। हवालात का दरवाजा खुला। मैंने देखा शर्मा 3-4 संगीन बरदार सिपाहियों के साथ हवालात में दाखिल हो रहा था। मेरा होलनाक मुस्तकबिल मेरे सामने था। मेरी आंखें नमनाक हो गई। शर्मा ने एक बार फिर मुझे करखत लेजे में ताकीद की कि मजिस्ट्रेट के रूबरू मुझे अपनी जुबान बंद रखनी होगी। इसके बाद एक सादा लिबास वाला अंदर दाखिल हुआ, जिसके हाथ में वही स्याह कपड़ा मौजूद था जो रात मेरे चेहरे पर डाला गया था। मैं समझ रहा था कि एसपी माथुर इसके गुरके मजिस्ट्रेट के फैसले तक मुझे लोगों की नजरों से दूर रखना चाहते हैं। इन्हें अंदेशा था कि अगर मेरे मामलात कबल इस वक्त मंजरे आम पर आ गए तो नुक्से अमन का खतरा पैदा हो सकता है। शर्मा के इशारे पर जब सादा लिबास वाला स्याह कपड़ा मेरी तरफ बढ़ा तो मेरे दिल पर एक जरब सी लगी। मैं पथराई हुई नजरों से सब कुछ देख रहा था कि अचानक मेरी निगाह हवालात के दरवाजे की सिमत उठी। दूसरे ही लम्हे मेरे जिस्म में हरारत के असरात पैदा होने लगे। मैंने दुर्शहवार को हवालात के दरवाजे पर खड़े देखा, जो बड़ी कहरा आलूद नजरों से शर्मा और उसके साथियों को देख रही थी। अंधेरे में उम्मीद की एक किरण चमकी तो मुझे अपनी आंखों पर एतबार न आया। मैंने महसूस किया कि मैं अपने कदमों पर खड़ा हूं और मेरे कदम मजबूती से जमीन पर जम रहे हैं। मेरी नकाहत तेजी से दूर हो रही थी। वो धुंध छट रही थी जो उन कानात के किसी जाब ने मुझ पर तारी कर दी थी। मैंने दुरी को आवाज देना चाहा, लेकिन मेरी आवाज मेरे हलक में घुट कर रह गई। मैंने बेताबी से अपनी गर्दन को 3-4 झटके दिए और दुर्शहवार ने मेरी इस हजियानी कैफियत को गौर से देखा। वो मेरे करीब आई और उसने कोई आयत पढ़कर मेरे मुंह पर फूंक मारी और उसके बाद वो फौरन ही मुझसे दूर हो गई। इसी स्नाम में एक स्याह लिबास वाला स्याह कपड़ा लेकर मेरे नजदीक आया और मैंने अपने जिस्म की पूरी ताकत से इसको लात मार दी। वो बिलबिलाता हुआ दूर जा गिरा। इसका अंजाम देकर 3-4 ग्रांडील किस्म के सिपाहियों ने मुझे जकड़ लिया और तौहीन अमेज अंदाज में मुझे धकेलने लगे। वो शख्स जो मेरी ठोकर से कराह रहा था तेज से उठा और इसने मेरे मुंह पर एक तमाचा रसीद किया, लेकिन फौरन ही वो दूर हट गया जैसे उसे किसी सांप ने काट लिया हो। वो जमीन पर गिरकर तड़पने लगा। ये सूरत हाल देखकर एसपी माथुर का खास करिंदा शर्मा भागता हुआ मेरे पास आया और कड़क कर बोला, शाहिद अली हमारे साथ इसी तरह चलो। क्या तुम ये चाहते हो कि हम तुम्हें मुर्दा हालत में मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दें? मेरी कुव्वत गोयाई वापस आ चुकी थी। मैंने उसे खूंखार नजरों से देखा और कहा, शर्मा मौत और जिंदगी खुदा के हाथ में है। ये जो कुछ हो रहा है मैं जानता हूँ क्यों हो रहा है, और तुम जैसे राक्षस मेरी तरफ बढ़ रहे हैं ये सिर्फ वक्त की बात है। शर्मा तेरा दिमाग खराब हो गया मुल्ला, अब तेरा अंजाम नजदीक है। तूने बहुत दिन परेशान कर लिया। मरदूद मैं इस वक्त बेबस हूँ। तू मुझे मेरे अंजाम को क्या पहुंचाएगा? चल तुझे जहां ले जाना है वहां चल, और जो कुछ तुझे करना है कर, ज्यादा बातें ना बना।
सनकी, तूने हमारे पंडित ओंकारनाथ को ललकारा था, अंजाम भूल गया था क्या? सुना था तू बड़ा बलवान है। शर्मा ने मेरा मजाक उड़ाते हुए कहा तो मेरा खून खोल उठा। ओंकारनाथ अगर वो हकीकतन कोई आलम होता तो इस तरह ओछी हरकत ना करता। किसी औरत का सहारा लेकर दुश्मनों को जेर करना आलमों का शेवा नहीं। ओंकारनाथ तो बहुत नीच निकला। अपराधी, मैं कहता हूँ अपनी जुबान संभाल, तो हमारे धर्मात्मा का अपमान कर रहा है। शर्मा गुस्से से लाल पीला होकर बोला। फिर इसका भरपूर हाथ मेरे गाल पर इस जोर से पड़ा कि मेरी आंखों के सामने तारे नाच गए। अभी मैं संभल भी न पाया था कि शर्मा ने दूसरा हाथ मारा। फिर सादे लिबास वाले को हुक्म दिया कि इस मुसले के चेहरे पर कपड़ा डाल दो, अगर ये आवाज निकाले तो मार मार कर भुरकस निकाल दो। मैं इधर पे तो हाथ खाकर चकरा गया। मैंने इधर उधर नजर दौड़ाई तो दुर्शहवार को गैजो गजब की हालत में देखा। उसकी कहरलूद नजरें बदस्तूर शर्मा के चेहरे पर मरकूज थीं। उस पर बंधे हाथों में हथकड़ी की चुभन से मुझे शदीद तकलीफ हो रही थी। मुझे इस बात पर ताज्जुब था कि अभी तक मेरी कुव्वत गोयाई वापस लाने के सिवा दुर्शहवार ने मेरे बचाव के लिए कुछ नहीं किया। मान मेरे ज़हन में एक परेशान कुन ख्याल उभरा, कहीं मियाँ साहब और मेरे अकीदतमंदों की तरह दुर्री ने भी तो मुझसे बददिल होकर निगाहें नहीं बदलनी। अगर ऐसा हुआ तो मेरा अंजाम क्या होगा? दूसरा सादा लिबास वाला शर्मा का इशारा पाकर बिगड़े हुए तेवर से आगे बढ़ा और मेरे चेहरे को स्याह कपड़े में छुपा दिया। मेरे चारों तरफ एक बार फिर तारीकी फैल गई। मेरे हिसाब जवाब देने लगे। दुर्शहवार गालबन मेरी बर्बादी का तमाशा देखने आई थी। उसके बाप अबुल हसन ने उसे शायद मेरी तरफ से बदजन कर दिया था। मेरी हिम्मत जवाब देने लगी। ले चलो इस हरामजादे को। शर्मा की गरजदार आवाज मेरे कानों से टकराई। अगर मजाहमत करे तो हड्डी पसली एक कर दो। दूसरे ही लम्हे मैंने अपने दोनों बाजू करखत शिकंजों में महसूस किए। मुझे धक्का देकर आगे बढ़ाया गया। मैंने कोई मजाहमत मुनासिब न समझी। दुर्शहवार की खामोशी ने मुझे बड़ा सदमा पहुंचाया था। मैं खामोशी से कदम आगे बढ़ाता रहा। कुछ देर के बाद मुझे गाड़ी में ठोस दिया गया। मेरे जल्लाद मेरे साथ थे। गाड़ी मेरे बैठते ही हरकत में आ गई। मेरी कैफियत इस भटके हुए जानवर जैसी थी जिसने रेगिस्तान में शराब के पीछे भागने की कोशिश की, फिर मायूस होकर खुद को मौत के भयानक इंतजार के लिए छोड़ दिया। मैं अपना दिल काबू में किए बैठा रहा। इस पस्ती का तो मैं तस्वर भी नहीं कर सकता था। कुछ देर बाद गाड़ी रुकी तो मुझे खींचकर बड़ी बेरहमी से नीचे उतारा गया। इसके बाद मुझे कुछ दूर पैदल जाने के बाद सीढ़ियां चढ़नी थी। स्याह कपड़ा इस कदर दबेज था कि रोशनी की एक किरण भी नजर न आती थी। बार बार मैं सीढ़ियों से उलझता और इस जुर्म के पादाश में वो जल्लाद गालियां बकने लगते जो मुझे बदस्तूर जकड़े हुए थे। फिर मुझे एक बेंच पर बिठा दिया गया। मेरे हाथ उस पर हथकड़ियों में जकड़े हुए थे। खासी देर तक मैं यूं ही बैठा रहा। फिर मैंने एसपी माथुर की आवाज सुनी। उसका लहजा बेहद खुशक और सख्त था। शर्मा, तुमने इसे समझा दिया है कि ये अपनी गंदी जुबान बंद रखे? यस सर। मैं मजिस्ट्रेट के पास चैम्बर में जा रहा हूँ, तुम मेरे दूसरे हुक्म का इंतजार करो। एसपी माथुर के भारी कदमों की आवाज दूर हो गई तो शर्मा की करखत आवाज उभरी। मुसले, क्या तूने सुन लिया कि एसपी साहब ने क्या कहा है? हाँ, मैंने डूबते हुए लहजे में जवाब दिया। एक बात फिर कान खोलकर सुन ले शाहिद अली, अगर तूने जुबान खोलने की हमाकत की तो ये दिन तेरा आखिरी दिन होगा। तू उस अजियतनाक सजा का तस्वर भी नहीं कर सकता जो हुक्म अदूली के सिलसिले में तुझे दी जाएगी। ख्याल रखना, तू इस वक्त पुलिस के कब्जे में है। खामोश रहा तो तुझे सिर्फ जेल की कठिनाइयां भुगतनी पड़ेगी। आधे घंटे के बाद मुझे मजिस्ट्रेट के रूबरू उसके चैम्बर में पेश कर दिया गया। स्याह कपड़ा अब मेरे चेहरे से हटा दिया गया था। मैंने इस बंद कमरे का जायजा लिया जो मेरे लिए मक्तल से कम न था। मेरे सामने मकरूज सूरत वाला एक मुंसिफ बैठा मुझे बड़ी कीनातूज नजरों से देख रहा था। मैंने भांप लिया कि मजिस्ट्रेट के कान मेरे खिलाफ पहले ही से भरे जा चुके हैं। इसकी नजरों में तासुब झलक रहा था। मेरे सीधे हाथ पर एसपी माथुर मौजूद था। दूसरी तरफ एक वकील था। मजिस्ट्रेट के दो करिंदे दाएं बाएं बैठे हुए थे। मैंने डुबडुबाई निगाहों से अपनी पुस्त की तरफ देखा। मेरा ख्याल था कि दुर्शहवार यहाँ भी मेरी किस्मत का आखिरी फैसला सुनने के लिए मौजूद होगी, लेकिन दूरी मुझे वहां नजर नहीं आई। मैंने कल्पना को देखा जो नजरें झुकाए एसपी माथुर के पीछे एक कुर्सी पर विराजमान थी। वही बगैरत और बेहया औरत जिसने पंडित ओंकारनाथ के इशारे पर पुलिस के सादा लिबास वालों के साथ मिलकर मुझे अपने फ्रेब के जाल में फंसा था। अब वो मेरे खिलाफ जिनाबल जबर की गवाही देने आई थी। मैंने हकारत से निगाहें फेर ली और मजिस्ट्रेट को देखने लगा जिसकी मुतसब और मुकरू नजरें मेरे चेहरे पर जमी हुई थी। थोड़ी देर के बाद मुकदमे की कार्रवाई शुरू हुई और मुझे फर्द जुर्म पढ़कर सुनाई गई। फिर सबसे पहले कल्पना को गवाह के तौर पर पेश किया गया। इस नबाकार औरत ने वही बयान दिया जिसे पंडित ओंकारनाथ और एसपी माथुर ने तोते की तरह रटा रखा था। वकील ने कुरेद कुरेद कर कल्पना से ऐसे सवाल किए जिनके जवाब मेरे खिलाफ साबित हो सकते थे। फिर उसने मजिस्ट्रेट के सामने वो सर्टिफिकेट पेश किया जो पुलिस सर्जन की तरफ से जारी किया गया था। इसमें इस बात की तायीद की गई थी कि कल्पना को जबरी तौर पर शदीद जिस्मानी तकलीफ पहुंचाई गई है। मैं तस्वीरें हैरत बना सब कुछ सुन रहा था। वकील ने कल्पना को मुहातिब किया, क्या तुम भगवान की सौगंध खाकर गंगा जल को हाथ लगाकर पूरे विश्वास से इस मनुष्य को शनाख्त कर सकती हो जिसने तुम्हारा शरीर रौंदा था? कल्पना ने शर्म से गर्दन झुका ली और कोई जवाब नहीं दिया।
بولو کلپنا، پوری عدالت کو تمہارے جواب کا انتظار ہے، تمہارے ساتھ انصاف کیا جائے گا، وکیل نے زور دے کر کہا۔ کلپنا نے ساڑی کا پلو اپنے دانتوں تلے دبا لیا۔ وکیل کے شدید اصرار پر وہ جھجکتے جھجکتے بولی، ہاں وہ پاپی اس سمے عدالت میں موجود ہے۔ کلپنا نے میری سمت نفرت سے گھورتے ہوئے جواب دیا۔ کلپنا دیوی، ڈرو مت، صاف صاف بتاؤ کہ کیا تم اپرادھی کا نام جانتی ہو؟ مجھے بتایا گیا ہے کہ اس کا نام شاہد علی ہے۔ کلپنا نے اپنے جواب کے ساتھ انگلی اٹھا کر میری سمت اشارہ کیا۔ ایس پی ماتھر کی نظر بدستور میرے چہرے پر مرکوز تھی۔ نگاہوں میں مجھ سے کہہ رہا تھا، شاہد علی، اگر تم نے اپنی صفائی میں کچھ کہا تو تمہیں ناقابل برداشت حالات سے دوچار کر دیا جائے گا۔ میں خاموش کھڑا تھا کہ مجسٹریٹ نے سپاٹ لہجے میں مجھے مخاطب کیا، شاہد علی، کیا تمہیں اپنی صفائی میں کچھ کہنا ہے؟ میں نے حسرت بھری نظروں سے مجسٹریٹ کی طرف دیکھا، لیکن اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتا، کلپنا نے ایک بھیانک چیخ ماری اور زمین پر گر کر تڑپنے لگی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو ایک سیاہ ناگن اس کے قریب کنڈلی مارے بیٹھی تھی۔ دوشیوار بھی مجھے وہی نظر آئی، وہ ناگن کے بالکل قریب تھی۔ مجسٹریٹ اچھل کر کھڑا ہو گیا، اس کے دونوں کارندے دروازے کے نزدیک پہنچ گئے۔ ایس پی ماتھر نے بڑی سرعت سے اپنا سروس ریوالور نکال کر ناگن کا نشانہ باندھا، مگر اس سے پہلے کہ وہ لبلبی دباتا، درشہوا نے ناگن کو اپنے ہاتھ میں لے کر ماتھر کی طرف پھینکا، جس نے ماتھر کے پیشانی پر ڈس لیا۔ دوسرے ہی لمحے ماتھر فرش پر گر کر تڑپنے لگا، اس کا پورا جسم تیز سے نیلا پڑ رہا تھا۔ چند لمحوں میں وہ بھی کلپنا کی طرح اکڑی ہوئی لاش میں تبدیل ہو گیا۔ اتنی دیر میں چیمبر خالی ہو چکا تھا، وہاں صرف میں تصویر حیرت بنا کھڑا تھا۔ کلپنا اور ماتھر کی لاشیں تھیں، وہ سیاہ ناگن تھی اور دوشیوار تھی، جو ان دونوں کے لیے موت کا پیغام بن کر وہاں آئی تھی۔ باہر دری میں شورغل کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ کچھ دیر کے بعد پولیس کے 2 مسلح سپاہی اندر گھس آئے۔ میری توجہ بس ایک لمحے کے لیے دروازے کی طرف مبذول ہوئی تھی، پھر جو میں نے پلٹ کر دیکھا تو سیاہ ناگن چیمبر کے دوسرے دروازے سے باہر جا رہی تھی۔ دونوں مسلح سپاہیوں نے عمارت کا کونا کونا چھان مارا، لیکن انہیں وہاں چیونٹی بھی نظر نہ آ سکی۔ دوشیوار میرے سامنے کھڑی تھی، لیکن وہ دونوں بھی دوسرے لوگوں کی طرح اسے دیکھنے سے قاصر تھے۔ یہ واقعہ جنگل کی آگ کی طرح پھیل گیا اور پوری عمارت میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا۔ جس مجسٹریٹ کے سامنے مجھے پیش کیا گیا تھا، اس کی عدالت کے باہر مجسٹریٹوں اور وکیلوں کا ہجوم اکٹھا ہو گیا تھا۔ ہر شخص مجھے خوفزدہ نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ کچھ لوگ جو مجھے پہچانتے تھے، انہوں نے آن کی آن میں یہ مشہور کر دیا کہ جو کچھ وہاں پیش آیا اس میں میرے علم و فضل کا ہاتھ ہے، اور میری بددعا نے ماتھر اور کلپنا کو سزا دی ہے۔ ہر سمت ایک ہیجان برپا تھا، مجمع میں چمگوئیاں ہو رہی تھی۔ جس مجسٹریٹ کے سامنے مجھے پیش کیا گیا تھا، اس نے پولیس کے مسلح دستے کو حکم دیا کہ مجھے کسی تاخیر کے بغیر جیل بھیج دیا جائے۔ مقدمے کی کارروائی پھر کسی دن ہوگی۔ مجسٹریٹ کا حکم پا کر چاروں مسلح سپاہی میری سمت بڑھے، لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا اس نے مجھے ششدر کر دیا۔ وہ سنگین بردار سپاہی جو آگے تھے ابھی میرے قریب ہی پہنچے تھے کہ ان دونوں نے ایک کربناک چیخ ماری اور لوٹ پوٹ کر ٹھنڈے ہو گئے۔ پیچھے والے دونوں سپاہی اپنے بندوقیں پھینک کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ اسی لمحے مجسٹریٹ کے سر سے خون بہنے لگا اور چکرا کر گر گیا۔ اس خونی صورتحال نے مجسٹریٹوں اور وکیلوں کو بھی بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ ہر طرف چیخو پکار مچی ہوئی تھی، ایک عجیب دہشت تاری تھی۔ یہ جگہ میرے لیے اب دلچسپی کا باعث بن گئی تھی، جو تھوڑی دیر قبل میرے لیے سہانے روح تھی۔ دوشیوار نے سنگین اٹھا کر میرے سامنے سپاہیوں کو زد و کوب کیا تھا، ان میں سے کوئی سے نہیں دیکھ سکتا تھا۔ اس اچانک فتاد نے پوری عدالت میں کھلبلی مچا دی۔ اب وہ جگہ خالی تھی، وہاں کوئی نہ تھا، صرف میں اور دوشیوار ایک دوسرے کے سامنے کھڑے تھے۔ اس کے حسین چہرے پر ابھی معصومیت تھی، حالانکہ اس کی آنکھوں سے شعلے نکل رہے تھے۔ میرے قریب آ کر اس نے میری ہتھکڑیاں کھول دی، چابی اس کے پاس پہلے ہی سے موجود۔ میرے ہاتھ اب آزاد تھے۔ آپ مجھ سے یقیناً ناراض ہوں گے، اور پرسکون آواز میں تمام تر محبت سمیٹتے ہوئے بولی، حوالات کے اندر بھی یہ تمام کام کیا جا سکتا تھا، مگر وہاں ان بدقماش پولیس والوں کی اتنی رسوائی نہ ہوتی۔ مجھے معاف کیجیے، انہوں نے حوالات سے عدالت تک آپ کو سخت اذیت پہنچائی۔ اس شرمناک اور توہین امیز رویے کے بعد بھری عدالت میں یہ تماشا ضروری تھا۔ اب کوئی آپ پر نظر اٹھانے کی جرت نہیں کر سکتا۔ اب دیکھیں گے کہ اس کا رد عمل کتنا شدید ہوگا۔ دوری، اگر تم وقت پر نہ آتی تو یہ ظالم نامعلوم میرے ساتھ کیا سلوک کرتے۔ دوری، تم نے مجھ پر احسان کیا ہے، مجھے معاف کر دو۔ حوالات میں مجھے تمہاری خاموشی دیکھ کر یہ احساس ہوا تھا کہ شاید تم بھی دوسروں کی طرح مجھ سے روٹھ گئی ہو۔ میں نے ہجل ہو کر کہا، مجھے یہی افسوس رہے گا کہ آپ کی دوری آپ کے دل میں وہ مقام حاصل نہ کر سکی جس سے اس کی ذات شک و شبہ سے ہمیشہ بالا تر رہے۔ دوشیوار نے حسرت بھرے لہجے میں کہا، نہیں ایسی بات نہیں، تم میرے لیے سب کچھ ہو، ایک تم ہی تو ہو جس نے ہمیشہ میری رہنمائی کی ہے۔ دوشیوار نے مسکرا کر میری طرف دیکھا اور بولی، اب یہاں سے کسی محفوظ مقام تک ہمارا جانا ضروری ہے، لیکن دوری باہر ہر طرف افراتفری کا عالم ہے، یقیناً یہاں پھر قبرانہ فساد ہو جائے گا۔ میں آپ کے ساتھ ہوں، دوشیوار نے میرا ہاتھ تھامتے ہوئے کہا، اور مجھے یاد آ گیا کہ دوشیوار ایک بار پہلے بھی میرا ہاتھ تھام کر مجھے لوگوں کی نظروں سے اوجھل کر کے نکال لے گئی تھی۔ کوئی ہمیں دیکھ نہ سکا تھا، چنانچہ میں اس کے ساتھ باہر کی جانب قدم بڑھانے لگا۔ دروازے پر مجسٹریٹ کی لاش خون میں لتھڑی پڑی تھی۔ میں نے ایک سرسری نظر لاش پر ڈالی، پھر آگے بڑھ گیا۔ نیچے احاطے میں آیا تو دیکھا ایک جمع غفیر موجود ہے۔ لوگوں میں طرح طرح کی قیاس رائیاں ہو رہی تھی، شہر میں دکانیں بند ہو رہی تھی اور بازار ہمارے دیکھتے دیکھتے سنسان ہو گئے تھے۔ ہم چلتے رہے۔
یہاں تک کہ آبادی سے دور نکل آئے۔ کچھ 4 دن ہم اسی طرح رات کو رکتے، سستاتے، ٹھہرتے اور آگے بڑھتے رہے۔ پھر اس قلعے میں پہنچ کے جہاں سے مجھے دھوکہ دے کر پھانسا گیا تھا۔ اس قلعے میں دال ہوتے ہی سب سے پہلے مجھے جو خیال آیا وہ راجکماری شیلا کا تھا، لیکن میں نے دوشیوار کی موجودگی میں اپنے چہرے سے کسی بات کا اظہار نہیں ہونے دیا۔ رفتہ رفتہ جنا میرے گرد جمع ہو گئے اور میری حیرت پوچھنے لگے۔ ان کی پوچھش سے مجھے ایسا معلوم ہوا جیسے میں بہت دنوں بعد اپنے شہر اور اپنے لوگوں میں آ گیا ہوں۔ انہوں نے میری شاندار ضیافت کا اہتمام کیا اور میری آسائش کے لیے ضروری اسباب فراہم کیا۔ جنا کی ضیافت کے بعد میں دوری کو لے کر دریا کے کنارے چلا گیا، جہاں نیلا شفاف پانی دور تک پھیلا ہوا عجیب دلکش منظر پیش کر رہا تھا۔ پانی کی روانی اور اس جگہ کی ہریالی کو دیکھ کر میری طبیعت کو کچھ سکون ملا اور میں نے دوشیوار سے مخاطب ہو کر کہا، دوری اس دن کچھ خطا میری بھی تھی۔ میں نے اس نبکار عورت کی آہو بکا سن کر تمہاری ہدایت کو فراموش کر دیا تھا۔ جو ہو چکا اسے بھول جائیے۔ دوشیوار نے خواب دیدہ لہجے میں کہا، بابا جان کی طبیعت اب کافی سنبھل چکی ہے، اس لیے وہاں اب میری ضرورت باقی نہیں رہی۔ اب میں آپ کے ساتھ رہوں گی۔ اب تمہارا ساتھ ہی تو میرا سب کچھ ہے۔ میں نے سرد آہ بھر کر کہا، مجھ سے میاں شاہد علی چھین گئے، سب کچھ چھین گیا، صرف تم رہ گئی، اس لیے کہ تمہارا تعلق میاں شاہد علی سے نہیں، شاہد علی سے تھا۔ ایسی اداس باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ یہ آزمائش کے لمحے تھے، کچھ غلطیاں واقع ہو گئی تھی جن کا خمیازہ اس ذلت میں ملا، لیکن تلافی کے دروازے ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ تو شیوان نے مجھے تسلی دی، پتہ نہیں اکبر اور سمینا غریب کس حال میں ہوں گے۔ میں نے دل گرفتہ لہجے میں کہا، اکبر بیچارہ تو صرف میری وجہ سے پریشان کن حالات کا شکار ہوا ہے۔ اگر میں یہاں ہوتی تو ان دونوں کو قلعے سے باہر جانے کا مشورہ کبھی نہ دیتی۔ بہرحال میں انہیں لے آؤں گی، مجھے بھی ان سے اتنی ہی محبت ہے جتنی آپ کو ہے۔ دوشیوار نے عزم سے کہا، کیا یہ ممکن ہے دوری کہ وہ یہاں آ جائیں؟ میں نے بے چینی کا مظاہرہ کیا تو دوشیوار مسکرا دی، پھر سنجیدگی اختیار کر کے بولی، آپ مطمئن رہیے، اب تک میں آپ کو روکتی رہی تھی، لیکن اب میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے کہ کن شیطان لوگوں سے واسطہ پڑا ہے۔ مجھے اس ملعون امکانات کو بتانا ہے کہ بڑے میاں صاحب والی اس پہاڑی کے معمولی عقیدت مند بھی اسے نبٹنے کی کیسی صلاحیتیں رکھتے ہیں۔ مجھے دیکھنا ہے کہ اس کے جنتر منتر اور محافظ کتنی دیر اس کا بچاؤ کرتے ہیں۔ اب صبر کی منزل گزر چکی ہے، آپ دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ دوشیوار کے لہجے میں عزم و استقلال تھا، وہ بڑی پرجوش اور سرگرم معلوم ہوتی تھی۔ میں جانتا تھا کہ وہ جنوں کے کس قبیلے سے تعلق رکھتی ہے اور وہ کس عالم بعمل شخص کی بیٹی ہے۔ اس نے جو کچھ کہا تھا اسے کر گزرنے کی اس میں صلاحیت تھی، لیکن پنڈت امکانات کو میں اپنا ذاتی دشمن سمجھتا تھا اور مجھے اس میں سب کی محسوس ہوتی تھی کہ دوری سے کوئی سبق سکھائے۔ دوری کے سامنے اس قدر بے بس ہونے کا میرا جی نہیں چاہتا تھا، ہرچند کہ اب میں ایک عام آدمی تھا۔ میرے تمام اوصاف مجھ سے چھین لیے گئے تھے۔ چنانچہ میں نے دوری سے کہا، دوری تم اکبر اور سمینا کو یہاں لے آؤ، امکانات کے بارے میں بعد میں سوچا جائے گا۔ جواب میں دوری نے مجھے جن نظروں سے دیکھا، ان میں حسرت یاس کے علاوہ غم و غصے کی لہر بھی تھی۔ بعد میں وہ پرسکون ہو کر بولی، آپ آرام کریں، میں اکبر اور سمینا کی خبر لیتی ہوں۔ دوشیوار کے جانے کے بعد میرے خیالات پھر تیز ہو گئے۔ میں سوچ رہا تھا کہ کیسی عجیب صورتحال سے واسطہ پڑا ہے۔ اب میں دوشیوار سے درخواست کر رہا ہوں کہ مجھے سہارا دے۔ مجھے وہ دن یاد آ گئے جب میں پہاڑی پر ایک بڑے بزرگ کی حیثیت سے رہتا تھا۔ ان دنوں کی یاد میں میری آنکھوں سے آنسو رواں ہو گئے۔ مجھے ابو الحسن یاد آئے، میاں صاحب اور اپنے وہ عقیدت مند جو صبح سے شام تک میرے اشارے کے منتظر رہتے تھے۔ نماز کا وہ سکون، عبادت کی وہ لذت، وظائف کا وہ فرحت بخش ماحول اور مریدوں کا وہ جانثار ہجوم، کتنے گھاٹے ہوئے تھے۔ جنا کی پوری فوج ابو الحسن کی سرکردگی میں ہاتھ باندھے رہتی تھی۔ میرا ہر حکم میرے عقیدت مندوں کے لیے حرف آخر کی حیثیت رکھتا تھا۔ کبھی میرا ذہن امکانات کی طرف جاتا، کبھی بیرسٹر راشد حسین رشیدہ اس کے دونوں بچوں کے بارے میں غور کرنے لگتا۔ منتشر خیالات سے دماغ بوجھل تھا۔ پھر مجھے راجکماری شیلا کی یاد آ گئی جو صدیوں سے میرا انتظار کر رہی ہے۔ اس نے صدیوں پہلے یہ سمجھ کر خودکشی کر لی تھی کہ میں مر گیا ہوں اور اب اسے عالم رواح میں مل سکوں گا، لیکن میں اسے نہ مل سکا، اور جب ملا تو پردیپ کی بجائے شاہد علی کی شکل میں۔ مجھے ہندوؤں کے فلسفے اواکون پر بالکل یقین نہ تھا، مگر راجکماری شیلا اپنے پردیپ کے انتظار میں اپنے پرانے قلعے کے اندر اس کی منتظر رہتی تھی۔ اس کی باندیاں اور دربانوں نے جگہ جگہ پردیپ کو تلاش کیا، مگر وہ کہیں نہ ملا۔ شیلا کا واقعہ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، لیکن میں روحوں کے اسرار سے کافی واقف تھا۔ بات کچھ بھی ہو، میں نے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھی۔ یہاں یہ بات بالکل واضح تھی کہ شیلا کا کوئی پردیپ کہیں گم ہو گیا تھا۔ اب وہ مجھے اپنے خوابوں کا شہزادہ یعنی پردیپ تصور کرتی تھی، وہ حسین و جمیل راجکماری جس کے دل نشین قرب سے میں لطف اندوز ہو چکا تھا۔ قلعے میں قدم رکھتے ہی مجھے شدت سے یاد آنے لگی۔ میرے ذہن میں راجکماری کی وہ مترنم اور مغموم آواز گونج رہی تھی جب اس نے آخری بار حوالات میں مجھ سے کہا تھا، تم مجھے بھول گئے ہو پردیپ، تمہیں رفتہ رفتہ سب یاد آ جائے گا، پہلے جنم کی باتیں، اپنی شیلا، سب کچھ۔ میری محبیت کا شرازہ اس قدر منتشر ہوا جب دوشیوار کی آواز میرے کانوں میں گونجی۔ وہ کہہ رہی تھی کہ کیا آپ سو گئے؟ دیکھیے یہاں کون موجود ہے۔ میں نے ہڑبڑا کر آنکھیں کھولی تو دیکھا اکبر اور سمینا دونوں میرے قریب فرش پر بچھی چاندنی پر پڑے ہیں۔